याकूब और इस्माइल दोनों बचपन के दोस्त थे। जब वो दोनों बड़े हुए तो दोनों ने तिजारत का पेशा अपनाया। याकूब एक कामयाब ताजिर साबित हुआ और देखते ही देखते वो बहुत अमीर हो गया। वो जिस काम में हाथ डालता तरक्की उसका मुकद्दर बन जाती। जबकि दूसरी तरफ उसका दोस्त इस्माइल अब तक कामयाब ना हो सका। अनथक मेहनत और तवज्जो के बावजूद वो हमेशा काम में नुकसान ही उठाता। एक मर्तबा इस्माइल जिन सौदागरों के साथ मिलकर काम कर रहा था और इस बार उसे उम्मीद थी कि इसकी मेहनत रंग लेकर आएगी, क्योंकि उसके दो सौदागर इसका सामान दूसरे मुल्क में लेकर जा रहे थे। मगर समंदरी तूफ़ान की वजह से उनका जहाज़ समंदर में गर्क हो गया और इस नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान ने इस्माइल की कमर तोड़ दी। मगर इस्माइल ने सब्र और हौसले से काम लिया और इसे खुदा की रज़ा समझकर खामोश हो गया। जब याकूब को ये खबर पहुंची कि इस्माइल को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान हुआ है तो वह दिल ही दिल में बहुत खुश हुआ, क्योंकि वह चाहता था कि उससे आगे कोई ना निकले। वो अपनी कामयाबी को अपनी मेहनत करार देता और कभी भी इसे खुदा की देन ना समझता था। एक मर्तबा इस्माइल रात देर तक काम में मसरूफ़ था और उसे वक्त गुजरने का पता न चला। जब वो काम से उठा तो रात के 2 बज चुके थे। रास्ते में अंधेरे की वजह से अचानक उसे ठोकर लगी और वह गहरी खाई में जा गिरा। जब उसके होश बहाल हुए तो उस खाई से बाहर निकलने की कोशिश करने लगा, मगर कामयाबी ना मिली। उसने मदद के लिए पुकारना शुरू किया, मगर रात के इस पहर कौन इसकी आवाज़ सुनता। इस्माइल मायूसी का शिकार हो गया कि अचानक उसे एक आवाज़ सुनाई दी कि ए आदमज़ाद, अपना हाथ दो ताकि मैं तुम्हारी मदद करूं। इस्माइल ने अपना हाथ ऊपर किया तो किसी मजबूत हाथ ने उसे खींचकर खाई से बाहर निकाल दिया। बाहर निकलते ही अंधेरे की वजह से इस्माइल को अपने इर्द गिर्द कोई नज़र न आया, मगर इस्माइल ने उसका शुक्रिया अदा किया और बोला कि तुम मेरे लिए फ़रिश्ता बनकर आए हो। जिस पर वो बोला कि मैं फ़रिश्ता नहीं हूँ बल्कि एक जिन हूँ, और अगर तुम मेरा एक काम कर दो तो मैं समझूंगा कि तुमने मेरे एहसान का बदला दे दिया है। इस्माइल कांपती हुई आवाज़ में बोला, जिन? क्योंकि उसने सुन रखा था कि कुछ जिन नेक होते हैं और कुछ शरीर जो इंसानों को अपना ग़ुलाम बना लेते हैं। ये बात सुनकर जिन बोला कि मैं एक बोना जिन हूँ। अगर शरीर होता तो तुम्हें खाई से हरगिज़ ना निकालता। मैं बोना होने के बावजूद इंसान से ज़्यादा ताकत रखता हूँ, मगर मुझे एक ऐसे इंसान की ज़रूरत है जो मेरा छोटा सा काम कर सके, क्योंकि आज तक मैंने जिस इंसान को भी अपना काम बताया वो मेरी आवाज़ सुनते ही डर कर भाग गया। आज तुम्हारी मदद की तो तुमसे बात करने का मौका मिला। अब बताओ, क्या तुम मेरा काम करोगे? जिस पर इस्माइल ने जवाब दिया कि अगर मेरी दस्तरस में हुआ तो ज़रूर करूँगा। बोना जिन बोला कि ये काम हरगिज़ मुश्किल ना होगा तुम्हारे लिए। फिर वो इस्माइल को एक सुनसान घर में ले गया जिसकी दीवारें गिर चुकी थीं और घर के दरवाजे और खिड़कियां टूट चुके थे। फिर बोना जिन इस्माइल को घर के अकब में ले गया जहां एक खुफिया तहखाना था और उसका रास्ता बंद था। जिन ने वहां मौजूद एक कड़े की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इस कड़े को सिर्फ कोई इंसान ही ऊपर उठा सकता है ताकि तहखाने का रास्ता खुल सके। यही वजह है कि मैं तुम्हें यहाँ लाया हूँ। जब तुम इसे उठाओगे तो मैं अंदर चला जाऊँगा, फिर आगे जो होगा वो तुम खुद देखना। इस्माइल ने खुदा का नाम लेकर कड़ा उठाया। कड़ा हटते ही पत्थर की सिल अपनी जगह से सिरक गई। जिन फ़ौरन इस तहखाने में उतरा और गायब हो गया। कुछ देर में वो वापस आया तो उसके हाथ में सोने की अशरफियों से भरा हुआ थाल था। सोने की अशरफियाँ देखकर इस्माइल ने बोने जिन से कहा कि तुम्हें इस ख़जाने का कैसे पता था? जिस पर बोना जिन बोला कि जिन्नात को ज़ेरे ज़मीन मौजूद तमाम ख़जानों की खबर होती है। जिन ने वो थाल इस्माइल को पकड़ाया और दोबारा तहखाने में चला गया और कुछ देर बाद एक और थाल लाया जो हीरे जवाहरात से भरा हुआ था। अब की बार जिन बोला कि मैं तुम्हें ये तमाम अशरफियाँ और जवाहरात दे सकता हूँ, मगर इसके बदले तुम्हें मेरा एक और काम करना होगा। जिस पर इस्माइल झट से बोला कि वो क्या? जिन बोला कि जैसे तुम देख सकते हो कि मैं एक बोना जिन हूँ और मेरी टांगें ज़्यादा ताकतवर नहीं हैं। तुम मुझे इजाज़त दो ताकि मैं तुम्हारे कंधे पर सवार हो सकूं, ताकि तुम जहाँ चाहो मैं तुम्हारे साथ जा सकूं। बोने जिन की बात सुनकर इस्माइल ने फ़ौरन इनकार कर दिया और बोला कि मैं तुम्हें खुद पर सवार नहीं करवा सकता।
ایسا کر کے تم مجھے ہمیشہ کے لیے اپنا غلام بنانا چاہتے ہو، لہٰذا مجھے تمہارے خزانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں جا رہا ہوں۔ اسماعیل کی بات سن کر بونے جن کو غصہ آ گیا۔ وہ گرجدار لہجے میں بولا کہ میں تمہیں میرا کہنا نہ ماننے پر سزا دوں گا اور تمہیں یہیں قید کر دوں گا اور تم یہیں بھوک اور پیاس سے مر جاؤ گے۔ تمہیں آج کل پیسوں کی ضرورت ہے، اس لیے میں نے تمہیں یہ پیشکش کی تھی، لہٰذا بے وقوفی مت کرو بلکہ میرا کہنا مان لو اور ساری عمر عیش کرو، ورنہ ساری عمر یہیں قید رہو گے۔ یہ سب باتیں سن کر اسماعیل بولا کہ بے شک تم نے میری جان بچائی ہے اور میں شکر گزار ہوں تمہارا، مگر تمہیں خود پر سوار نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر اسماعیل نے مڑنا چاہا تو بونے جن نے اسے پیچھے کھینچا، مگر اسماعیل نے خدا کا نام لے کر زوردار دھکا جن کو دیا تو وہ ایک چیخ کے ساتھ اسی قید خانے میں جا گرا۔ اسماعیل نے فوراً پتھر کی سل تہہ خانے کے منہ پر رکھ دی اور کڑا واپس نیچے کر دیا۔ اب جن خود اس تہہ خانے میں قید ہو چکا تھا۔ اسماعیل نے دونوں تھال اپنی چادر میں باندھے اور وہاں سے بھاگ نکلا اور گھر پہنچتے ہی خدا کا شکر ادا کیا۔ اب اسماعیل نے دوبارہ تجارت شروع کی تو بگڑی قسمت نے پلٹا کھایا اور اب کی بار کامیابی اس کے قدم چومتی چلی گئی۔ اب وہ ایک بہت بڑا سوداگر بن چکا تھا۔ جب یعقوب کو اسماعیل کی کامیابی کا پتہ چلا تو اسے اسماعیل سے حسد ہونے لگا، کیونکہ وہ اسے خود سے آگے جاتا نہیں دیکھ سکتا تھا۔ پھر ایک دن یعقوب نے اسماعیل کو گھر پر کھانے کی دعوت دی اور خوب خاطر تواضع کی اور باتوں باتوں میں پوچھا کہ ایسا کیا جادو ہو گیا کہ تم اتنے بڑے تاجر بن گئے؟ جس پر اسماعیل جو کہ دل کا صاف انسان تھا، اس نے یعقوب کو سب حقیقت بتا دی اور ساتھ ہی اسے خبردار بھی کیا کہ تم ہرگز وہاں جانے کی حماقت مت کرنا، وہ شریر جن تمہیں نہیں چھوڑے گا اور نہ جانے کیا سلوک کرے۔ جس پر یعقوب نے اسماعیل کو یقین دلوایا کہ وہ ہرگز وہاں نہیں جائے گا، مگر دل ہی دل میں وہ وہاں جانے کی ٹھان چکا تھا اور یہ سوچ رہا تھا کہ یقیناً اسماعیل نہیں چاہتا کہ کوئی اور اس خزانے تک پہنچے۔ اسماعیل کے لوٹنے کے بعد یعقوب نے گھر پر بتایا کہ وہ ضروری کام سے جا رہا ہے اور جلد لوٹ آئے گا۔ اس کی بیوی پریشان ہوئی کہ رات کے اس پہر کون سا ضروری کام، جس پر یعقوب بولا کہ اگر وہ کامیاب ہو گیا تو اسے سونے سے لاد دے گا، جس پر اس کی بیوی خوش ہو گئی اور اسے جانے دیا۔ یعقوب اب اسماعیل کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے لگا اور کچھ دیر بعد اسے وہ بوسیدہ مکان نظر آ گیا جس کے تہہ خانے میں خزانہ چھپا تھا۔ یعقوب اس مکان میں داخل ہوا تو اسے جلد ہی وہ کڑا نظر آ گیا۔ جو ہی اس نے کڑا اٹھایا، پتھر کی سل ہٹ گئی اور یعقوب لالٹین اٹھائے تہہ خانے میں داخل ہو گیا کہ اچانک اسے گرجدار آواز سنائی دی کہ اچھا تو تم مجھے آزاد کروانے آئے ہو۔ اے آدم زاد، تمہارا بہت شکریہ، اور اس کے بدلے میں تمہیں یہ سارا خزانہ دے دوں گا، مگر تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ یعقوب فوراً بولا کہ ضرور ضرور، میں تمہاری خدمت کے لیے تیار ہوں۔ یہ سنتے ہی بونے جن نے کہکا لگایا اور بولا کہ مجھے تمہارے جیسے ہی فرما بردار انسان کی ضرورت تھی، اب ہم کبھی ایک دوسرے سے جدا نہ ہوں گے۔ میری ٹانگیں کمزور ہو چکی ہیں، لہٰذا تم مجھے اپنی پیٹھ پر سوار کر لو اور بدلے میں تمہیں یہ سارا خزانہ دے دوں گا۔ یعقوب نے سوچے سمجھے بغیر فوراً بولا کہ آؤ میری پیٹھ پر سوار ہو جاؤ۔ بس وہ بونا جن لپک کر یعقوب کی پیٹھ پر سوار ہو گیا۔ اس نے اپنی پتلی پتلی ٹانگیں یعقوب کی کمر کے گرد شکنجے کی طرح پھنسا لیں اور اس کے سوار ہوتے ہی وہ سل خود بخود بند ہو گئی، جس پر یعقوب چلایا کہ مجھے خزانہ تو نکالنے دو، مگر جن نے ایک نہ سنی اور کہکا لگا کے بولا کہ اب چل کر دکھا مجھے، کیونکہ ایک لمبے عرصے کے بعد مجھے سواری ملی ہے اور اب میں تم سے کبھی جدا نہ ہوں گا۔ تو دیکھا بچوں کس طرح یعقوب اپنے دوست اسماعیل کے منع کرنے کے باوجود اپنی لالچی طبیعت کی وجہ سے شریر بونے جن کے شکنجے میں پھنس گیا، اور پھر کیسے اسے اس کی لالچ کی سزا ملی۔